अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह आमीन। हमारा आज का लेसन है सूरतुल बकरा आयत नंबर 16। तो आइए इसको तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो आपने मेरे साथ साथ रहना है और उसको गौर से सुनना है और प्रैक्टिस करने की कोशिश करनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका, ये तो मद आ रही है, ये तो सबको पता है कि जब मद आती है किसी लफ्ज़ पे तो उसको खींचते हैं, उस लफ्ज़ को लंबा करके पढ़ते हैं। अब इस पे मद भी आ रही है और खड़ी ज़बर भी आ रही है तो इसको खींच के पढ़ना है। उलाइका। अब जो शुरू वाला हमजा है जिसके ऊपर पेश है उसको बिल्कुल लंबा नहीं होने देना, उसको उलाइका नहीं कहना, उसको उलाइका कहना है। उलाइका। अब चूंकि काफ आगे लाम के साथ मिल रहा था, हम उसको उसके साथ कनेक्ट करेंगे। उलाइका लज़ी, ज़ी जब या साकिन से पहले जेर आ रही हो तो फिर उसको खींच के पढ़ते हैं। ज़ी वैसे तो जबर जेर पेश को बिल्कुल नहीं खींचते, लेकिन जब या साकिन से पहले जेर आ रही हो या वाव साकिन से पहले पेश आ रही हो या अलिफ साकिन से पहले जबर आ रही हो तो इन तीन हरूफ को खींच के पढ़ेंगे, लंबा करके पढ़ेंगे। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरौ। अगर आप रॉ पे आके रुके ना तो आपका खामखा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको सिखाते हुए बता रही हूँ कि यहाँ पे मैं रुक गई हूँ, लेकिन आपने कोशिश ये करनी है कि कहीं भी ज़बर ज़ेर पेश आ रही है तो आपने वहाँ पे रुकना नहीं है। कोशिश करें कि उसको आयत को अगली के साथ ही मिल के पढ़ें और जहाँ पे कोई साकिन वर्ड आ रहा हो वहाँ पे आके रुकें। तो ये बहुत बेहतरीन तरीका होता है किसी भी लफ्ज़ को लंबा होने से बचाने के लिए। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालता। अब ये लफ्ज़ देखें, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर और लाम के ऊपर ज़बर, दो लाम इकट्ठे आ रहे हैं, एक पे खड़ी ज़बर एक पे लाम। कुछ लोग क्या करेंगे कि लाम को भी लंबा कर देंगे फिर ज़बर वाले लाम को भी लंबा कर देंगे, या फिर ये करेंगे ना उसको लंबा किया ना किसी को भी नहीं लंबा किया। और ज़्यादा ही ऐसे ही होता है कि लाम खड़ी ज़बर ला को लंबा किया, साथ ज़बर को भी लंबा कर दिया। वो ज़लालात दोनों को लंबा कर दिया, नहीं एक को लंबा करना है, जिस पे खड़ी ज़बर है जिस पे ज़बर है उसको लंबा नहीं करना। वो ज़लालता, वो ज़लालता, वो ज़लालता बिलहुदा। अब ये देखिए यहाँ पे खड़ी ज़बर आ रही है तो लंबा हो भी रहा, हमने रुकना है पर लंबा हो रहा है तो क्योंकि हमने लंबा करना है और हो रहा है तो खैर है, ठीक है, इसलिए इसकी कोई टेंशन नहीं है। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालता बिलहुदा। अब यहाँ पे रुक गए आगे। फमा रब्बी, अब रॉ के ऊपर ज़बर या पेश हो तो उसको मोटा करके पढ़ना है, ज़ेर हो तो बारीक पढ़ना है। फमा रब्बी हत, हा। अब ये हा है, बिलहुदा में हा था, हा, और ये है हा, हलक के दरमियान से। फमा रबिहत तिजारतुहुम, फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू। अब देखिए मैंने ऊपर रीना जब पढ़ा तो आपको बताया था, अलिफ साकिन जब उससे पहले ज़बर हो, या साकिन जब उससे पहले ज़ेर हो, वाव साकिन जब उससे पहले पेश हो, तो इन तीनों को लंबा करके पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे रीना में या साकिन उससे पहले ज़ेर साल के नीचे रीना पढ़ेंगे। मा कानू, मा अलिफ साकिन है और उस पे उससे पहले ज़बर आ रही है तो इसको लंबा करेंगे। इसको मा कानू नहीं कहेंगे बल्कि मा कानू, कानू, कानू भी लंबा किया, नू को भी मा का नू दोनों को लंबा किया। वमा कानू मुहतदीन, अब दीन में भी आ गया या साकिन से पहले जेर। ये कुछ पॉइंट्स आपने याद रखने हैं, तीन हरूफ है सिर्फ, इनको हरूफ मद्दा कहते हैं। मद का मतलब होता है खींच के पढ़ना। अलिफ से साकिन से पहले ज़बर आ रही हो, वाव साकिन से पहले पेश आ रही हो या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है तो इनको लंबा करके पढ़ते हैं। ठीक है, फिर एक बार सुन लें ताकि आपको अच्छी तरह ज़हन नशीं हो जाए। अब अपने गौर से देखना है कि किसको कैसे पढ़ा है। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालता बिलहुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी इंशाल्लाह। तो आपने प्रैक्टिस करनी है और फिर पढ़ते रहना है। अब हम इसका लफ्ज़ी तर्जमा देख लेते हैं। उलाइका, यही लोग, अल्लज़ीना जिन्होंने, अश्तरा खरीद ली, वो ज़लालता गुमराही, बिलहुदा हदायत के बदले,
فما ربحت کوئی فائدہ نہ دیا تجارتہم ان کی تجارت نے، وما کانوا اور نہ تھے مہتدین وہ ہدایت پانے والے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے، لہٰذا نہ ان کی تجارت میں نفع ہوا اور نہ انہیں صحیح راستہ نصیب ہوا۔ یہ کن لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے؟ پچھلی آیات آپ ذہن میں رکھیں کہ وہ جو ایمان والوں کے ساتھ مذاق اڑایا کرتے تھے، ایمان والوں کو کہتے تھے ہم تو مسلمانوں کے ساتھ بس ایسے ہی ہیں، ہم تو ان کے ساتھ مذاق کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں آیت نمبر 15 میں فرمایا کہ یہ جو مومنوں کو ایمان والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم تو ایسے ہی ہیں، ہم تو ان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم تو مذاق اڑا رہے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان کا مذاق اڑائے گا جب قیامت کا وقت آئے گا یا موت آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ان کو ڈھیل دی ہوئی ہے، پھر جب اللہ تعالیٰ ان کی رسی کھینچ لے گا زندگی کی حالت میں یا پھر موت کی حالت میں یا پھر آخرت کے وقت، تو پھر تب ان کو احساس ہوگا، تب ان کو اندازہ ہوگا کہ مذاق تو ہمارے ساتھ ہوا ہے، ہم دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھتے رہے لیکن یہ کیا ہو گیا، یہ تو معاملات ہی الٹ ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی کو خرید دیا، کہ دنیا کی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین کی دعوت دی، جو دین کا پیغام دیا، جو ایمان والے دعوت دین پھیلاتے ہیں، دین کا پیغام دیتے ہیں، وہ ان کی بات نہیں مانتے، وہ اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں اور دنیا کی زندگی کو اور جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہیں ان کو چن لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہوں نے بہت گھاٹے کا سودا کیا ہے، انہوں نے دین کی راہ کو نہیں اپنایا بلکہ دنیا کو چن لیا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو ایک بزنس کیا ہے، انہوں نے جو تجارت کی ہے، انہوں نے جو چیز سلیکٹ کی ہے، اس تجارت نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا۔ فائدہ کیا نہیں، کس لیے وجہ سے نہیں دیا کہ اگر دنیا کی چند روزہ زندگی کا فائدہ حاصل کر بھی لیا تو پھر کیا فائدہ؟ ہم جتنے بھی امیر ہو جائیں، جتنے بھی بزنس مین بن جائیں، جو مرضی ہم کر لیں، آخر ہمارا اینڈ کیا ہے؟ ہمارا اینڈ موت ہے، پھر ہمارا اینڈ آخرت ہے اور وہی اصل زندگی ہے۔ دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھ بیٹھیں گے تو بہت غفلت میں ہیں، بہت دھوکے میں ہیں۔ ہماری نظر آخرت پہ ہونی چاہیے۔ دنیا میں رہنا ہے، یہاں پہ جینا ہے، زندہ رہنا ہے، کمانا ہے، کھانا پینا سب کچھ کرنا ہے، یہ بھی اسلام کا حصہ ہے۔ اگر یہ سب کچھ اسلام کے مطابق کریں گے تو یہ بھی انشاءاللہ اجر ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم بالکل دنیا سے کٹ جائیں اور اللہ اللہ کرنے لگ جائیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ دنیا کے بھی سارے معاملات کرنے پڑتے ہیں، گھر کو چلانا پڑتا ہے، سب کچھ کرنا پڑتا ہے، لیکن بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہمارا جو فوکس ہے وہ آخرت ہو، کہ ہم نے اس دنیا میں نہیں رہنا، ہم نے دنیا میں تو اللہ کی عبادت کے لیے جی رہے ہیں، اللہ کے احکامات کی پیروی کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہماری جو دنیاوی زندگی ہے وہ بھی انشاءاللہ عبادت بن جائے گی۔ تو لیکن اس کے برعکس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو سب کچھ دنیا کی زندگی کو سمجھ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو کام کیا ہے، ہم نے جو راستہ اپنایا ہے یہ ٹھیک ہے، تو وہ غلط سوچ ہے ان کی، ان کے راستے نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا اور ان کو کوئی ہدایت ملنے والی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے اور اس پر قائم رکھنا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔